बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सलामुन अलैकुम, मैं हूँ शादा अब्दी। नाज़रीन, ये सच है कि तारीख़ के हर दौर में शद्दाद ज़माना, नमरूद वक्त और फ़िरौन जैसे ज़ालिम लोग उभरे और उभर कर डूब गए, और हर ज़ालिम अल्लाह की नाफरमानी की वजह से अज़ाब में गिरफ्तार हुआ। ताकत और इक़्तिदार सब कुछ होते हुए भी ज़ालिम फना हो गए, लेकिन हर दौर में ज़ालिम मज़लूमों पर जुल्म और ज़्यादती करते रहे। लिहाजा ज़ालिमीन का जुल्म जब हद से ज़्यादा बढ़ जाता है तो परवरदिगार का हुक्म है कि अदल कायम करो, और वो इंसान के ज़मीर को झंझोड़ता है। अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन मुआशरे की तकमील कर, कुरान के अहकाम और तालीमात पर अमल करके अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, आज मैंने तुम्हारे लिए दीन को कामिल कर दिया और अपनी नेमतों को तमाम कर दिया है, और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंदीदा बना दिया है, की सनद लेकर अपने भाई हज़रत अली इब्न अबी तालिब को पहचानवा कर इस दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन ये क्या हुआ कि इस्लामी तालीमात की खिलाफ वर्जी होने लगी और हालात इस मोड़ तक आ पहुँचे कि अमन पसंद लोगों की जान और माल को नुकसान पहुँचाया जाने लगा। यहाँ तक कि जिंदगी गुजारना मुहाल हो गया। जुल्म और सितम का एक सैलाब आ गया। जालिम अपनी मनमानी कर रहे थे, बेगुनाह बेकसूर जुल्म और सितम का निशाना बन रहे थे। परेशान हाल अवाम का इस्तेहसाल हो रहा था। ये वो वक्त था जब दमिश्क के तख्त पर यजीद बैठा हुआ था। ये सच है कि हराम और गलत काम जब इंसान अपनी जिंदगी में करने लगता है तो उसके अंदर से सही और गलत का फर्क अपने आप खत्म हो जाता है। इस तरह वो अपने असल मकसद से हट जाता है, यानी वो सही रास्ते से भटक जाता है, जिससे वो खुद भी गुमराह होता है और दूसरों को भी गुमराह करता है। और खास तौर से मुल्क का हुक्मरान ही ऐसा गलत काम अंजाम दे रहा हो तो फिर मुआशरे के खराब होने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसलिए अपनी ज़िंदगी के असल मकसद को समझने की बहुत ज़रूरत थी। दीन की हिफाजत और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में कोई तब्दीली ना हो, इसके लिए आवाज़ बुलंद करना बहुत ज़रूरी था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इसी बात पर अमल करते हुए ये पैगाम दिया कि दीन इंसान के लिए सबसे बढ़कर है। अगर दीन को खतरा हो तो उसकी हिफाजत हर हाल में वाजिब है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़माने में लोग नमाज पढ़ रहे थे, हज कर रहे थे, तिलावत कुरान कर रहे थे, मस्जिदें भी आबाद थी, लेकिन उन पर यजीदियत का साया था। मगर न रूह नमाज, न मस्जिदों का तक़द्दुस, न इबादत में खुदा की याद थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ऐसे माहौल को देखकर फरमाया कि उम्मत को यजीद जैसा वायरस जकड़ ले तो समझ लेना चाहिए कि दीन खतरे में पड़ गया है, और उसे बचाने के लिए सब कुछ कुर्बान करना पड़े तो किया जा सकता है। इमाम ने बिगड़ती हुई सियासी और समाजी हालत को देखकर समझा कि हुक्मरानों की आम पॉलिसी इस्लामी उसूलों से मुताबिकत नहीं रखती है। आप उम्मत के दर से बखूबी वाकिफ थे, अपने मजहबी फर्ज को पूरी हिम्मत के साथ अदा करने के लिए तैयार थे। बनी उमैया पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को खत्म करना चाहते थे, और वो काफी हद तक इसे बिगाड़ भी चुके थे। इसलिए इमाम ने जब यजीद के खिलाफ अपना मूवमेंट शुरू किया तो फरमाया कि मेरा मूवमेंट अपने नाना रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को जिंदा करने के लिए है। लिहाजा इस तरह इमाम ने सफर करबला के जरिए हमें ये मैसेज दिया कि इमाम की तरह हमारा भी फर्ज है कि हम भी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को जिंदा रखें। अगर कोई इसे बिगाड़ने या ख़त्म करने की कोशिश करे तो उसका मुकाबला करें, भले ही इसके लिए जान की कुर्बानी क्यों ना देना पड़े। बनी उमैया अपने ज़ाहिरी इस्लाम के ज़रिए लोगों को धोखा दे रहे थे। इमाम के इस मूवमेंट ने उनके चेहरे पर पड़ी नकाब को उलट कर रख दिया ताकि लोग उनके असली चेहरे को पहचान लें। देखिए, इंसान के सामने दो रास्ते होते हैं, एक खुदा का रास्ता और दूसरा शैतान के सामने अपनी गर्दन झुकाने का रास्ता। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है
میں ذلت سے بہت دور ہوں، اس لیے آپ نے یزید کی بیعت کو ٹھکرا دیا تھا، کیونکہ یزید کے اندر تمام شیطانی صفات تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ امام حسین علیہ السلام نے اس کے خلاف قدم اٹھایا تاکہ سماج میں پھیلی ہوئی برائیوں کا خاتمہ ہو سکے اور اچھائیاں پھیلے۔ قرآنی احکامات کے مطابق انسان کا قتل، ظلم و ناانصافی، انسانی حقوق کی پامالی، شہری آزادیوں کا سلب کیا جانا، غربت، افلاس اور جہالت کو فروغ، کرپشن کو بڑھاوا، یزید ان سب باتوں کو حلال کرنے کی بھرپور کوشش کر رہا تھا۔ ایسی صورت میں امت کی رہبری اور رہنمائی فرمانا، امت کو ہدایت کا راستہ، امت کو فساد اور شر سے بچانا، امت کو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے فریضے سے آگاہ، صحیح اور سچے نظام حکومت اور نظام حیات کی طرف متوجہ کرنا صرف اور صرف آپ کی ہی ذمہ داری تھی۔ امام نے ایک مقام پر ارشاد فرمایا، امام وہ ہے جو کتاب خدا اور سنت پر عمل کرے، اسلامی معاشرے کی رہبری اور اس ظلم و فساد اور ان ظالم اور جابر حکمرانوں کے خلاف جد و جہد کرنے کے لیے حسین دوسروں کی بنسبت زیادہ سزاوار ہوں۔ یہ ایسی حکومت ہے کہ جس نے قرآنی احکام، سنت اور قوانین پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تبدیلی کو اپنا شیوا بنا لیا ہے، لہٰذا اس کے خلاف جد و جہد کرنا میرا دینی فریضہ اور ذمہ داری ہے کہ میں تمام برائیوں کو جڑ سے اکھاڑ دوں، قرآن اور اسلامی تعلیمات کو دوبارہ معاشرے میں رائج کروں، ظلم و ستم اور اسلامی قوانین میں تبدیلی کو روکوں۔ ان حالات میں ظلم و فساد کے خلاف جد و جہد ضروری ہے اور معاشرے کی بہتری اور سلامتی کے لیے اگر خون بھی بہہ جائے تو کوئی حرج نہیں، بلکہ اس کے بہترین نتائج سامنے آئیں گے، اسلام پھولے پھلے گا۔ میں تو موت کو اپنے لیے سعادت اور ظالموں کے ساتھ زندگی گزارنے کو اپنے لیے ذلت سمجھتا ہوں۔ امام حسین علیہ السلام اس وقت کے حالات سے اچھی طرح واقف تھے کہ یزیدی حکومت جو سنت رسول کو ختم کر رہی ہے، اسے اب روکنا اور باطل کے خلاف آواز اٹھانے کی سخت ضرورت ہے۔ امام مظلوم نے اسلام کی نصرت میں یزید کی بدکاریوں پر صدائے احتجاج بلند کیا۔ یزید ریاست کو حاصل کرنے کی وجہ سے بوسہ گاہ رسول میں بیعت کی زنجیر ڈالنے کے لیے تیار تھا، لیکن امام نے یہ ثابت کر دیا کہ یہ گردن کٹ تو سکتی ہے لیکن یزید کے سامنے کبھی جھک نہیں سکتی۔ امام کا یہ انکار ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کا یہ حوصلہ سب سے افضل جہاد ہے۔ معصومین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے، ظالم حکمراں کے سامنے سچ بات کہہ دینا سب سے افضل جہاد ہے۔ ولید ابن عتبہ سے انکار بیعت۔ یزید کے بعد امام حسین علیہ السلام نے مدینہ کو خیر آباد کہتے وقت فرمایا، میرے جہاد کا مقصد نہ تو ظلم ہے، نہ بغاوت، اور نہ یہ کسی خود غرضی پر مبنی ہے۔ میں تو صرف اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں اور میں اپنے بزرگوں کی بتائی ہوئی باتوں پر ہمیشہ عمل کروں گا۔ تاریخ کے صفحات پر آج بھی امام حسین علیہ السلام کا نام سب سے زیادہ روشن ہے۔ جب حاکم مدینہ کی طرف سے یزید کی بیعت کے لیے دباؤ ڈالا گیا تو آپ نے انکار بیعت کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا کہ مجھ جیسا شخص یزید جیسے شخص کی بیعت نہیں کر سکتا۔ اس طرح سے امام حسین علیہ السلام نے اپنے مقصد کو اس انداز میں بیان کرتے ہوئے حکومت، اس کے کردار اور پالیسیوں کو غیر اسلامی اور غیر قانونی قرار دے کر اپنے عظیم مقصد کے لیے آپ مدینے سے کربلا کی جانب 28 رجب المرجب سن 60 ہجری کو روانہ ہو گئے۔ ناظرین، ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ امام حسین علیہ السلام اور سفر کربلا کے اہم مقاصد کے سلسلے سے ہم اپنے اگلے ایپیسوڈ میں بات کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ خدا حافظ۔ جب کربلا کی راہ کو چلنے لگے